सीखनी। ये अल्लाह के वली कुरान वाले हैं मेरे भाइयों। तो मेरे महबूब आका ने फरमाया लअल्लक तुरज़क़ु बिही, तुझे इसकी वजह से तो रिज़्क़ मिल रहा है मेरे भाइयों। तो ये बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है, कुरान करीम की तालीम, सीखना सिखाना, सीखना और सिखाना। जब बंदा कुरान करीम सीखता है उसके लिए कोई वक़्त की बात नहीं कि ये 10 साल का है तो पढ़ेगा, 5 साल का है तो पढ़ेगा, अब 50 साल का हो गया। नहीं, सहाबा किराम ने कौन सा बचपन में पढ़ा था, सब बड़े बड़े लोग आए, 50 साल का, 60 साल का, 70 साल का। किसी को तो एक सबक किसी ने पढ़ा, किसी ने 2 पढ़े, किसी ने 3 साल पढ़ा, किसी ने 5 साल पढ़ा, किसी ने 10 साल पढ़ा, किसी ने 23 साल पढ़ा। इस तरह सहाबा किराम ने पढ़ा और बड़ा निसाब आखिरी दम तक पढ़ते रहे। ऐसे सहाबी आए, सबक पढ़ने के लिए आए, शहादत मिल गई, एक भी अमल न किया, अभी न नमाज पढ़ी, न रोजा रखा, न कोई बड़ा काम किया, और अल्लाह के राह में कुर्बान हो गए और जन्नत के मालिक बन गए। ये बंदा जब सीखने की नीयत करता है, किसी उम्र का है, किसी भी उम्र का है, सीखने की पूरी उम्र है, आखिरी दम तक सीखने का आज़म करो। जब सीखोगे, सीखने की नीयत करोगे, तुम बज़ाहिर इन गलियों में चलोगे, लेकिन हकीकत में अल्लाह के नूरानी मलाइक तुम्हारे कदमों के नीचे पर बिछाएंगे। नूरानी कदमों पर, नूरानी परों पर तुम्हारे कदम लगेंगे। कितनी बड़ी फजाइल। और जब कोई बंदा सीखते सीखते मर गया, बंदे के अमल नीयत के मुताबिक होता है, जैसी नीयत वैसी मुराद होती है। बंदा नीयत अब ये करे, मेरी उम्र तो 60 साल हो गई, बाल सफ़ेद हो गए, लेकिन या अल्लाह तेरी रहमत से मायूस नहीं हूँ, मैं हाफिज बनना चाहता हूँ, मैं मुफ्ती बनना चाहता हूँ, मैं आलिम बनना चाहता हूँ। अब ये सबक लेना शुरू कर दे। सुबह को आधा घंटा 1 घंटा सबक लिया, या शाम को कुछ टाइम निकाल कर हिसाब से सबक ले लिया, बाकी टाइम भले ठीक है अपने काम धंधे से लग गया, तालिबुल इल्म के लिस्ट में इसका नाम दाखिल हो गया। अब ये पढ़ता रहा, अल्लाह ने इसी जिंदगी में वफा दी, जिंदगी ने मौका दिया। एक दिन आएगा ये सफ़ेद दाढ़ी वाला बाबा बूढ़ा हाफिज बनने की उसकी दस्तार बंदी उलमाए किराम करवा रहे, आलिम बनने की दस्तार बंदी करवा रहे। हाँ, अगर ऐसा मौका न मिला, जिंदगी ख़त्म हो गई, तो फिर भी मायूस होने की बात नहीं। इसका मदरसा, इस पढ़ने वाले तालिबुल इल्म का मदरसा ता क़यामत कब्र में जारी और सारी होगा। जनाब इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिखाना इसको शुरू कर देंगे। अगर इसने पहले दिन दाखिला ली थी हाफिज बनने के लिए, नीयत की थी हाफिज बनने के लिए, हाफिज क़यामत के दिन तक हाफिज बनकर इब्राहीम खलीलुल्लाह के मदरसा खलीलिया से फाजिल होकर इसकी दस्तार बंदी माशर के मैदान में रब्बुल आलमीन फरमाएंगे। अगर आलिम बनने की नीयत की थी, क़यामत वाले दिन माशर के मैदान में आलिम बनकर उठेंगे। मुफ्ती बनने की नीयत की थी, क़यामत वाले दिन मुफ्ती बनकर के उठेंगे। कितनी बड़ी सआदत है इन सीखने कुरान पढ़ने वालों की। अगर कुरान पढ़ाने वाला, उसका शान देखो, उसका शान देखो। हदीस शरीफ में आता है जब कुरान पढ़ाने वाला पढ़ाते पढ़ाते इस जहान से रुखसत हो गया, उसके ऊपर वफात हो गई, वो कब्र में चला गया, लेकिन उसके कब्र पर रिश्तेदार तो दफन करके वापस आ गए, दोस्त अहबाब तो आ गए, लेकिन उसके कब्र पर हर रोजाना इतने अल्लाह के मलाइक आकर उसके कब्र के ऊपर दुआ करते हैं जितने हर साल हाजी हज पे जाते हैं। वो साल में 1 दफा जाते हैं। इसके कब्र पर रोजाना अल्लाह के ऐसे नूरानी मलाइका कर दुआ करते हैं। ये इजाज़ चाहिए तो कुरान के साथ चमट जाओ, कुरान वालों के साथ चमट जाओ। बड़ा मकाम है मेरे भाइयों, बड़ा मकाम है कुरान पढ़ना और पढ़ाने का। इसलिए तो मेरे महबूब आका ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लम। हर साल हाजी हज पे अल्लाह आपको और हमको हज्जे बैतुल्लाह नसीब फरमाए, ज़ियारत हरमैन नसीब फरमाए। यकीनन बड़ा मकाम है बैतुल्लाह की ज़ियारत करना, मस्जिद नबवी गुंबद खिज़रा की हाज़िरी मिलना और रियाज़ुल जन्नत के अंदर हाज़िरी, बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत। लेकिन कुरान पढ़ाने वाला कब्र में जा चुका। हर रोज़ाना हाजियों के जितने अल्लाह के मलाइक उसके लिए आकर दुआ करते। एक दिन एक मलाइक आए, दूसरे दिन दूसरे, तीसरे दिन तीसरे। कितना बड़ा एहसास, कितना बड़ा मकाम मिलता है मेरे भाइयों।
میرے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کر رہے ہیں، ابھی نبوت نہیں ملی، ابھی ابتدائی نبوت 40 سال کی عمر کو پہنچے ہیں۔ میرے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں جاتے ہیں، وہاں بیت اللہ کی طرف سامنے نظر کرتے کرتے اللہ کی عبادت میں مصروف عمل ہے، اللہ کی عبادت میں ہے۔ ایک دن جبریل امین آتا ہے، جبریل امین انسانی شکل میں آتا ہے، انسان بن کر، قاری صاحب بن کر، قرآن والا بن کر سامنے آتا ہے، کہتا ہے السلام علیکم یا رسول اللہ، سلام کر کے آ کر گلے ملتا ہے، گلے مل کر کے میرے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلا سبق دیتے ہیں، اقرا۔ کیا پڑھتے ہیں بھائی؟ کیا ہے؟ نبوت کی، دین کی ابتدا کہاں سے؟ پڑھنے سے۔ اقرا پڑھ۔ میرے محبوب آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو میرے اور آپ کے نبی امی ہیں، کسی دنیا میں استاد کے پاس پڑھے نہیں ہیں، ان کو تو اپنا نام لکھنا اور پڑھنا بھی نہیں آتا، ان پڑھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما انا بقارئ، میں تو پڑھ نہیں سکتا ہوں کیونکہ میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ اس جبرائیل امین، اس فرشتے نے، اس انسانی شکل میں فرشتے نے دوبارہ دبوچا، زور دے کر گلے مل کر کے فرمایا اقرا۔ میرے محبوب نے فرمایا ما انا بقارئ، میں پڑھ نہیں سکتا۔ تیسری بار دبوچ کر فرمایا اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ کہہ دو سبحان اللہ، زور سا کہو، جو حوش میں بیٹھے ہو کہہ دو سبحان اللہ، جو تھک گئے ہو ذرا زور سے کہہ دو سبحان اللہ۔ انشاءاللہ آپ کی امیدیں پوری ہونے والی، ابھی میں ختم کرنے والا ہوں۔ میں نے اپنی اقرا بسم کی آیتیں پڑھی، اس لیے بات کو ختم کرتا ہوں۔ مجھے نماز سے پہلے کا بیان کا کہنا تھا، ساتھیوں نے کہا، لیکن میں نے گزارش کی کہ نماز پڑھی جائے، کیونکہ درمیان میں میرے لیے بڑا امتحان ہو جاتا، اذانوں کی آواز شروع ہو جاتی، اب میں بیان کو روکوں یا بیان کو جاری رکھوں، دونوں طرح بڑا امتحان تھا۔ اس امتحان سے اللہ نے بچا دیا کہ اذان کی آواز چلتے ہوئے پھر میری آواز ٹکرائے۔ اذان کی آواز تو اللہ کا بلند عظمت والا نام ہے۔ تو میرے بھائیو بس قرآن کو چمٹ جاؤ۔ سب سے پہلا انسان آپ کا اور میرا ابا کون ہے بھائی؟ جانتے ہو؟ اپنے بڑے ابا کو جانتے ہو؟ کون ہے تمہارا ہمارا ابا؟ یہ جناب آدم علیہ السلام پیدا ہوئے، تم اور ہم پیدا ہوئے، چھوٹے سے پیدا ہوئے، 9 مہینے 10 مہینے اپنے اماں کو ستایا، کبھی اس کو سر میں درد، کبھی پیٹ میں درد، کبھی متلی، کبھی یہ کبھی وہ۔ 9 مہینے ستانے کے بعد بندہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے۔ اب اللہ فرماتے اس کا حال یہ ہوتا ہے واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدة لعلکم تشکرون۔ سبحان اللہ ذرا بولتے جاؤ، سبحان اللہ بولتے۔ اللہ فرماتے ہیں ماں کے پیٹ سے بچہ نکلتا ہے نا، اس کو کچھ پتا نہیں ہے، اماں کیا ہے، ابا کیا ہے، دودھ کیا ہے، زہر کیا ہے، اچھا کیا ہے اور برا کیا ہے، لیکن پھر اللہ نے اس کو آنکھ دی، کان دیا، ناک دیا، دل دماغ دیا، پھر اس کو شعور آ گیا، یہ میرا ابا ہے، یہ میری اماں ہے، یہ دودھ پینے کی جگہ ہے، یہ پانی پینے کی جگہ ہے، یہ اس نے پہچاننا شروع کر دیا۔ اللہ نے فرمایا کہ تیری نعمت عطا فرما، چھوٹا سا بچہ پیدا ہوتا ہے، یہ بڑھتے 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 بڑا انسان بن جاتا ہے، بڑا آدمی بن جاتا ہے۔ اب کہتا میں تو بھائی بڑی چیز ہو گیا، اب تو اللہ کی نافرمانی اور اللہ کی حکم کی بغاوت کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک۔ اے انسان، ایسے کریم رب سے تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈال دیا؟ آج تو اس کی نافرمانی کر رہا ہے، اس کے در پہ آنے کے لیے تیرے پاس ٹائم نہیں، اس کا قرآن پڑھنے کے لیے، کریم رب کا کلام پڑھنے کے لیے تیرے پاس ٹائم نہیں۔ جس اللہ نے ماں کے پیٹ میں تجھے بہترین صورت میں پیدا کیا، بہترین تجھے صورت اور تندرستی عطا فرمائی، اس رب کے لیے تیرے پاس ٹائم نہیں ہے۔ لیکن بات میں کسی اور جگہ آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں۔ ابا آدم علیہ السلام پیدا ہوئے نا، 60 گز کے پیدا ہوئے۔ کتنے پیدا ہوئے بھائی؟ آپ اور ہم پیدا ہوئے، چھوٹے سے انسان پیدا ہوئے۔
फिर बढ़ते बढ़ते आदमी बन गए, बढ़ते बढ़ते। लेकिन आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा होते ही 60 गज के, क्योंकि रब्बुल आलमीन ने अपने कुदरत के हाथों से बनाया, कुदरत के हाथों से बनाया, मट्टी से बनाया, मट्टी से बनाकर रूह डाला। अब जैसे छोटा बच्चा माँ के पेट से निकलता है, कुछ पता नहीं, आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जैसे जिस्म में रूह डाला गया, अब उसको कुछ पता नहीं क्या है, क्या करना है, क्या कहना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सबक देना शुरू कर दिया। वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा, पहले दिन से सबक शुरू। इससे पता ये चल रहा है इंसान पैदा होते ही माँ के पेट से सबक शुरू। माँ की गोद पहला मदरसा है। माँ की गोद, जब माँ के पेट में अल्लाह का जिक्र करो, माँ के गोद से में आया दूध पीने शुरू हुआ, अल्लाह का जिक्र करे। जब माँ की गोद से इसको पाकीज़ा ज़िंदगी मिले ना, अल्लाह वाली ज़िंदगी मिले ना, ये बड़ा होकर फिर जुनैद बगदादी बादशाह ने अपने बेटे को सिपह सालार बनाकर और फौज का सिपह सालार बनाकर भेजा कि जाओ कुफ्फार के साथ मुकाबला करो। रिपोर्ट देने वालों ने कुछ दिनों के बाद रिपोर्ट ये पहुंचाई, आपका बेटा पीठ देकर भाग गया, भगोड़ा साबित हो गया। बादशाह ने सुनकर बड़ा गम हुआ। वहाँ रिपोर्ट देने वालों ने, मुखबिरों ने ये खबर बाहर से रिपोर्ट आई। परेशान होकर जब घर पे तशरीफ ले जाते हैं बादशाह जी, घर वाली को बताते हैं, ये देख तेरा बेटा, उसकी ये रिपोर्ट आई है, उसकी ये खबर आई है। कहा ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन बादशाह इससे हैरान है। घर में बैठने वाली बेबी अहलिया ने उस वक्त इनकार किया कि ये रिपोर्ट गलत है। आखिर उसके पास क्या तहकीकात थी। अब घर पे आता है, घर पे आकर अपनी अहलिया से पूछता है, जनाब बाहर से मुझे रिपोर्ट देने वालों ने ये रिपोर्ट दी, जरा आपको बताएं तो सही, आपके पास क्या गारंटी थी कि आपने कहा कि नहीं ऐसी बात नहीं हो सकती। मेरे पास और कोई इल्म नहीं है, लेकिन जब से मैंने इसको 2 साल दूध पिलाया, मेरे पेट में रहा, हमेशा मैं बावुज़ू रही, वुज़ू के साथ इस बच्चे को मैंने दूध पिलाया, पेट में रखा। मैं गारंटी से कहती हूँ ये या गाजी होगा या ये शहीद होगा, भगोड़ा हो ही। ये सबसे पहले यहाँ सीखने का मकाम शुरू हो जाता है। हदीस शरीफ में आता है, जब माँ अपने बच्चे को अल्लाह का नाम सिखाती है, बच्चा कहता है अपने तोतली जुबान से, अपनी अधूरी जुबान से अल्लाह। अल्लाह पाक माँ बाप के जिंदगी के तमाम गुनाहों को माफ कर दे। बस मुल्ला के पास हाफिज बन के आया, मौलवी बन के अभी भी गालियाँ देता है, अभी ये करता है, वो करता है। मुल्ला तुझे, अरे तूने क्या सिखाया है? तू माँ बाप का किरदार तेरा है, तूने क्या सिखाया? अब जो कुछ बुरा करेगा कारी साहब के गले में। मदरसे वाले मुल्ला ने बिगाड़ दिया मुल्क को, अब सारे मुल्क को भी मुल्ला ने बिगाड़ा, तेरे बच्चे को भी मुल्ला ने बिगाड़ा। जिसने कुरान के जेवर से तेरे बच्चे को मुनव्वर करके और अहलुल कुरान अहलिया अल्लाह का वली बनाकर, दस्तार बंदी बनाकर, टोपी पहनाकर आपको दे दिया। अब कारी साहब को गालियाँ दे रहे हो, कारी साहब खराब है, मदरसे का माहौल खराब है। क्या सीखा है तूने? वो एक बंदा साइकिल पे जा रहा था ना, बड़ा दाढ़ी वाला, आगे जाकर किसी को साइकिल ठोक मारी, ब्रेक नहीं लगे, शर्म नहीं आती इतने बड़ी दाढ़ी से? अरे भाई दाढ़ी से ब्रेक, दाढ़ी में दौड़ी है, ब्रेक साइकिल में, बस वो खराब हो गई, ब्रेक नहीं लग सकती। हमारा तो गुस्सा बस कारी साहब पर, गुस्सा मौलवी पर, कुछ भी हो। आज भी अगर हम कहेंगे, इमरान खान को नहीं कहेंगे, नवाज मुल्क महंगा क्या, तो मुल्ला ने किया है। अल्लाह ने मुल्ला को पैदा इसलिए किया कि अमन व अमान करे। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, फिर नबियों के सिलसिले को चलाया, आखिर में खातमुल मुरसलीन आए। खातमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा किराम ने इस सियासत और हुकूमत को चलाया। अबू बकर सिद्दीक ने चलाया, उमर फारूक ने चलाया, उस्मान ज़ुन्नूरैन ने चलाया, हज़रत अली हैदर कर्रार ने चलाया, यहाँ तक के चलते चलते उन उलमा नबियों के वारिस उलमा आए। आज भी अगर दुनिया के निज़ाम के अंदर सही हुकूमत करने वाले, सही निज़ाम को कायम करने वाले होंगे तो ये अल्लाह के नबियों के वारिस होंगे। हाँ, आखिर में ये दज्जाली हुकूमत बनती चली जा रही है, दज्जाल के लिए सीट हमवार होती चली जा रही है। सब कुछ इनके हाथ में, आज सवाए सरकारी बंदे के बाकी सब परेशानी और रोजगार के मामले में। उनके तो
मुराआत ख़त्म नहीं होती, गरीब बेचारे क्या गुजारा नहीं है। और मुल्क को अवाम ने खराब किया, सारा कुछ खजाना लूट के सरकारी लोग गए, ये दज्जाली हुकूमत आई, सब कुछ उसके हाथ में, सब कुछ उसके हाथ में। मुसलमान बेचारे का हाल मैंने बताया, सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पे गुजारा। लेकिन उस वक्त भी आएगा, कौन आएगा? इमाम महदी होगा इधर, जिसके साथ ईमान वाले होंगे। इमाम महदी कौन होगा भाई? ये आलिम होगा। ये क्या होगा? नबियों का वारिस होगा। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, नबी बन करके आएंगे। ये नबियों के वारिस इमाम महदी के साथ मिलकर दज्जाल के साथ जिहाद करके उनका खात्मा करके दुनिया में ऐसा निज़ाम कायम करेंगे कि शरीफ आता है, एक बकरी का दूध पूरा घराना पिएगा, ख़त्म नहीं कर सकेगा। एक बेर का दाना पूरा घर खाएगा, बेर के दाने में इतनी बरकत है। आदम अलैहिस्सलाम से बात करें। आदम अलैहिस्सलाम को जैसे ही पैदा हुए, अल्लाह ने अल्लम आदम अल-अस्मा सबक सिखाया। उस्ताद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बज़ाहिर साथी बना के फरिश्ते, अभी फरिश्तों को पढ़ना लेकिन आता नहीं। अल्लाह ने फरमाया सब सबक सुनाओ। अल्लाह ने मलाइकों को फरमाया अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाए, सबक पढ़ाया मैंने आपको, अस्माउल हुस्ना सिखाई, सुनाओ। क्या जवाब? सुब्हानका, कह दो आप, सुब्हानका, कह दो जोर से, सुब्हानका, सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। या अल्लाह तेरी ज़ात पाक है, हमारी मेमोरी तो चाइना वाली मोबाइल है, इसकी अपनी ज़ाती मेमोरी तो है ही नहीं। बस जितना कुछ डेटा जो हुक्म आपकी तरफ से मिलता है वो अमल करना है, बाद में वो डेटा खत्म हो जाती है, हाफ़िज़ा तो है ही नहीं कि याद रहे। सबक पढ़ाओ जो मैंने आपको सबक पढ़ाया, आप उस्ताद बन जाओ। ये मलाइका आपको शामिल बनते हैं। पहले मदरसा शुरू हो गया, इन मदरसों की निस्बत उस मदरसे के साथ है, यहाँ से होते हुए ये निस्बत ये इमाम बुखारी के साथ मिलते, शाह वलीउल्लाह से मिलते, सहाबा किराम से मिलते, रसूलुल्लाह से मिलते और अंबिया किराम से मिलते मिलते जनाब आदम अलैहिस्सलाम से मदरसे की निस्बत जाकर या तो आदम अलैहिस्सलाम से मिलते या मस्जिद नबवी में मोहम्मद रसूलुल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब सुफ़ा से मिलते। जिस स्कूल के टीचर पढ़े हुए हैं इनकी निस्बत कहाँ जाएगी? होते होते टीचर फला अब तुम्हारी मर्जी, अपने बच्चों के नस्ल का शुजरा या तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के जाकर तुम तरफ खींच लो या अपने औलाद की नस्ल का शुजरा तो अंग्रेज की तरफ ले जाओ। अब मर्जी तुम्हारी है। दुनिया का इल्म पढ़ाकर मुझे अपना नस्ल उसका उसका गिरेज ले लो या इसका गिरेज ले लो। ये गिरेज ऐसा कामयाब है, अजीब अजीब उसका साथ हज़रात उलमा इकराम इनकी दस्तारबंदी कराएंगे। कल जब क़यामत का दिन होगा रब्बुल आलमीन खुद बुलाएंगे, आ जाओ कुरान पढ़ने वाले के माँ बाप आ जाओ। कुरान पढ़ने वाले के माँ बाप को बुलाकर रब्बुल आलमीन के साथ हाथ बनाएंगे। जब आप मशहूर बनाने वाले बार बार पढ़ेंगे तो उनको बुलाकर हाथ बनाया जाएगा। ऐसा हाथ सूरज की रोशनी से ज़्यादा उसकी रोशनी होगी। सारे लोग महशर के मैदान में कहेंगे आखिर क्या बात है, आखिर क्या बात है, इसने क्या कमाल किया। उनको बताया जाएगा इसने इन लोगों ने इन माँ बाप ने अपने बच्चे को कुरान अजीम पढ़ाया था, आज रब्बुल आलमीन इनकी ताज पोशी फरमा रहे हैं। कितना बड़ा एजाज़ है। उस वक़्त सारे लोग कहेंगे काश के हम भी अपने बच्चों को कुरान पढ़ाते, आज ये हमें एजाज़ मिलता। जन्नत के अंदर जाने के बाद जब ईमान वाले जन्नत में चले जाएंगे ना, जन्नत में तो दुनिया में हर कोई बंदा चाहता मेरी एडवर्टाइज हो। ये आजकल वीडियो किस लिए है भाई? ये तस्वीरें सब कुछ भुला दिया कि लअनल्लाहुल मुसव्विरीन, अल्लाह का रसूल का फरमान पहले वालों के लिए था। जब मोबाइल नहीं निकली थी ना, मोबाइल आ गई तो ये मनसूख हो गया। अब तस्वीर का कोई गुनाह नहीं है भाई। याद रखो जदीद दौर है यार, बाप पुराना है इसको निकाल दो, नया बाप बनाओ। कुरान पुराना है निकाल दो, दीन पुराना है निकाल दो। हदीस जदीद दौर है, जदीद दौर की तकाज़े हैं। बहरहाल
اللہ اکبر. ایڈورٹائز ہر بندہ چاہتا ہے، لیکن دنیا کی ایڈورٹائز کی کیا حیثیت، دنیا کی ایڈورٹائز شہرت کی کیا حیثیت کہ جب جنت میں شہرت مل جائے، جنت میں مشہور ہو جائے، جنت میں ایڈورٹائز ہو جائے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عرفاء اہل الجنت ہم اہل القرآن. جنت کے بڑے مشہور ترین شخصیتیں ہوں گے تو قرآن والے ہوں گے. عظمت قرآن یہ پروگرام ہے. خیرکم من تعلم القرآن، بہترین میں بہترین ہو. اگر بہترین بننا چاہتے ہو، بہترین اپنے نسلوں اور بچیوں کو بنانا چاہتے ہو تو قرآن کی تعلیم کے ساتھ جڑ جاؤ. اللہ رب العالمین ہمیں قرآن سے جوڑ دے، قرآن والوں سے جوڑ دے، قرآن والوں سے وابستہ کر دے. میرے نبی کا فرمان ہے زندگی گزارو تو چار بندے چار طریقے سے گزارو. پانچواں طریقہ اختیار نہ کرنا، کن عالمن او متعلمن او سامعن او محبن ولا تکن خامسن فتہلک. فرمایا یا تو عالم بن جا، عالم نہیں بن سکا ہے متعلم طالب العلم بن جا. یہ بھی نہیں بن سکتا ہے سامعن ان کی باتیں سننے والا بن جا. یہ بھی نہیں بن سکا ہے کم سے کم ان کی عزت احترام محبت کرنے والا بن جا. پانچواں طریقہ اختیار نہ کرنا کہ ان کے ساتھ بغض نفرت، ان کی گلہ غیبت، ان کی مخالفت. اگر یہ پانچواں تو نے طریقہ اختیار کیا فتہلک، تیری ہلاکت میں کوئی شک نہیں. اللہ رب العالمین ہمیں علماء میں شامل فرمائے، طالب العلموں میں شامل فرمائے، ان نیک لوگوں سے وابستہ فرمائے. اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو پوری زندگی قرآن کا، قرآن والوں کا خادم بنائے. یہ ماشاءاللہ ساتھی قرآن کی خدمت کر رہے ہیں مولانا مرحوم رحمت اللہ علیہ کے فرزند. اللہ رب العالمین کو جزائے خیر عطا فرمائے. سب ساتھی ان کے بازو بنو، ان کا ساتھ دو، ان کے پرسان حال بنو. اپنے بچوں کی بھی قربانی دو، اپنے مال کی بھی قربانی دو، اپنے وقت کی بھی قربانی دو، اپنے بچیوں کی قربانی دو. بچیاں بھی پڑھنے کے لیے بھیجو، بچوں کو پڑھنے کے لیے بھیجو. اپنا اگر حلال کمائی ہے تمہاری تو حلال کمائی سے کچھ آ کر ادھر اللہ کے دین کے لیے ان کے ساتھ ساتھی بن جاؤ. ان کے پاس آیا کرو، ان سے حال احوال لیا کرو. صرف ان کی تم زیارت کرو نا. آج تم کوئی نبی کی زیارت کرنے جاؤ گے، لیکن علماء ورثۃ الانبیاء، نبی کے وارث کی زیارت کرو. فرمایا من زار العالم فقد زارنی، جس نے کسی عالم کی زیارت کی سمجھ لو کہ کس نے نبی کی زیارت کر لی. ایک آخری بات سناؤں گا اس علماء کے شان پر بات کرنا. مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ کا نام جانتے ہو؟ کہ پیر جھنڈوں میں سندھ میں پڑھاتے تھے. جب پیر جھنڈوں کو چھوڑ کر چلے گئے ہندوستان کے دوسرے علاقے میں، پھر عمرہ شریف پر گئے. عمرہ کر کے جب واپس آئے تو پیر جھنڈوں والے لوگ، یہ ہمارے استاد نے ہمیں بتایا، پیر جھنڈوں والے لوگ استقبال کے لیے گئے. ایئرپورٹ سے ان کو لیا اور انہوں نے عرض کیا حضرت پہلے ہمارے پاس چلے، آپ کا فیض ہے ہمارے پیر جھنڈوں میں، آپ چلے وہاں چل کر ہمیں تھوڑا خدمت کا موقع دیں. آپ کی ابھی سفر میں ہے، دعا قبول ہوگی، پھر آگے آپ اپنے علاقے میں تشریف لے جائیں. حضرت جب تشریف لے کر جا رہے تھے، روڈ یا مین راستے سے تھوڑا اندر گئے تو سامنے پہلے ایک دکان تھی، آج دکان بند تھی. تو حضرت عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ساتھی سے، اس جنتی کا دکان بند ہے، آج کیا ہوا؟ اس جنتی، یہ جنتی کہاں ہے؟ لوگ حیران، حضرت عبید اللہ سندھی کو کیا گارنٹی ہے کسی کو جنتی کہنے کی؟ یہ جنتی کہاں ہے، آج نظر نہیں آ رہا ہے. تب ساتھیوں نے حضرت سے پوچھا حضرت آپ کے پاس کیا گارنٹی ہے کہ حضرت آپ اس کو جنتی کہہ کے پکار رہے ہیں؟ فرمایا حضرت عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ کا فرمان ہے کہ باہر سے آتے ہوئے یہ راستے میں سامنے یہ دکان ہے، پھر مدرسہ ہے آگے، مدرسے کا ماحول، علماء طلباء نکلتے ہیں تب بھی یہ بندہ ان کی زیارت کرتا ہے. علماء طلباء باہر سے آتے ہیں تب بھی اس کی زیارت ہوتی ہے. جو صبح شام عالم اور طالب کی زیارت کرے، میں گارنٹی سے کہتا ہوں جنتی ہے. اس لیے میں نے پوچھا یہ جنت کوئی مذاق کی بات نہیں. علماء اور طلباء کی قدر کرو میرے بھائیوں. جب تک یہ ہے ہم ہیں، ہمارا ایمان محفوظ ہے، ہماری نماز محفوظ ہے، ہمارا قرآن محفوظ ہے. یہ ساری جس دن یہ ختم ہو گئے نا، اللہ اللہ کرنے والا کوئی نہیں ہوگا دنیا میں، پھر اس وقت قیامت برپا ہو جائے گی. اس لیے ساری دنیا کی ہر چیز قرآن والوں کے لیے دعا کرتی ہے. اللہ رب العالمین ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں ان سے گزارش کروں گا مولانا الیاس صاحب اور حضرت مولانا زین العابدین صاحب ان بچوں کی دستار بندی کریں.
محمد عبداللہ بن محمد کامران۔ محمد قیام بن محمد منیر۔ جن بچوں نے اس سال پوزیشن حاصل کی، سب سے پہلے شعبہ حفظ کے اول پوزیشن حاصل کرنے والے محمد رضا اللہ بن محمد خان۔ درجہ حفظ کے دوم پوزیشن حاصل کرنے والے محمد زین بن محمد صادق۔ سوم پوزیشن حاصل کرنے والے محمد سعید بن محمد وحید۔ درجہ ناظرہ کے اندر اول پوزیشن حاصل کرنے والے محمد طلحہ بن محمد اسماعیل۔ اول پوزیشن حاصل کرنے والے درجہ ناظرہ کے اندر محمد عبداللہ بن محمد نجیب اللہ۔ دوم پوزیشن ناظرے میں حاصل کرنے والے محمد سبحان بن محمد لال دین۔ سوم پوزیشن ناظرہ کے اندر حاصل کرنے والے محمد حسن بن محمد فاروق۔ دوم پوزیشن درجہ ناظرہ کے اندر حاصل کرنے والے محمد طلحہ بن محمد قزل۔ درجہ قاعدہ کے اندر اول پوزیشن حاصل کرنے والے محمد عبداللہ بن محمد یار محمد۔ دوم پوزیشن حاصل کرنے والے محمد مصطفیٰ بن محمد انور حسین۔ سوم پوزیشن حاصل کرنے والے محمد دانیال بن محمد سرفراز۔ محمد دانیال بن محمد سرفراز۔ اول پوزیشن حاصل کرنے والے عبداللہ بن محمد لیاقت نواز۔ دوم پوزیشن درجہ ناظرہ کے اندر حاصل کرنے والے محمد حنظلہ بن محمد خالد حسین۔ شعبہ قاعدہ کے اندر سوم پوزیشن حاصل کرنے والے محمد حباب بن محمد کامران۔ سوم پوزیشن درجہ ناظرہ کے اندر حاصل کرنے والے محمد حسن بن محمد اسماعیل۔ جن لڑکیوں نے پوزیشن لی ہے میں ان کا نام لیتا ہوں۔ والدہ صاحبہ سے گزارش ہے ان کی دستار بندی بھی کرا دی جائے اور پوزیشن حاصل کرنے والوں کے ان کو انعامات بھی دیے جائیں۔ عنبر محمد ذوالفقار درجہ اس کے اندر اول پوزیشن حاصل کی ہے۔ ہینا محمد گلزار درجہ حفظ کے اندر دوم پوزیشن حاصل کی ہے۔ حسنہ رحمت گل درجہ حفظ کے اندر سوم پوزیشن حاصل کی ہے۔ لائبہ محمد علی درجہ ناظرہ کے اندر اول پوزیشن حاصل کی ہے۔ افشا محمد منظور درجہ ناظرہ کے اندر دوم پوزیشن حاصل کی ہے۔
निगत मोहम्मद अफजल दर्जा नाजरा के अंदर सोम पोजीशन हासिल की है। आमना इज़्ज़त खान दर्जा नाजरा के अंदर अव्वल पोजीशन हासिल की है। दुआ मोहम्मद वक़ास दर्जा नाजरा के अंदर दोम पोजीशन हासिल की है। राबिया मोहम्मद लियाकत दर्जा नाजरा के अंदर सोम पोजीशन हासिल की है। आलिया मोहम्मद सादिक कायदे के अंदर अव्वल पोजीशन हासिल की है। मरियम लियाकत दर्जा कायदा के अंदर अव्वल पोजीशन हासिल की है। नेहा मोहम्मद आलम दर्जा कायदा के अंदर दोम पोजीशन हासिल की है। मुनीबा रहमान ज़मीन दर्जा कायदा के अंदर सोम पोजीशन हासिल की है। अनाबिया नजीबुल्लाह दर्जा कायदा के अंदर सोम पोजीशन हासिल की है। आमना बदर ज़मान दर्जा कायदा के अंदर सोम पोजीशन हासिल की है। तमाम दस्तार बंदी जिन्होंने कुरान पाक मुकम्मल किया है, हम मदरसा इंतज़ामिया की तरफ से दिल की गहराइयों से मुबारकबाद देते हैं और जिन लोगों ने पोजीशन हासिल की है, जिन बच्चों ने, उनको भी मुबारकबाद देते हैं। आप तमाम हजरात का शुक्रगुज़ार हैं। आप हजरात तशरीफ़ लाए, अपना कीमती वक्त हमें दिया और आइंदा भी ये कोशिश कीजिए कि पढ़ाई के दौरान भी चक्कर लगा लिया करें और उस्ताद हजरात से ये मालूम कर लिया करें कि हमारे बच्चे का क्या रिज़ल्ट है, पढ़ भी रहा है या नहीं पढ़ रहा। आप पूरा साल वालिदैन वालिद हजरात कोई भी नज़र नहीं आता है, तो ये इस प्रोग्राम पर भी चंद लोग आए हुए हैं जो हमें नज़र आ रहे हैं। बच्चे ज़्यादा हैं, वालिदैन नहीं हैं। वालदा मोहतरमा ज़्यादा होती हैं, वालिदैन नज़र नहीं आते। तो मेरी गुजारिश होगी कि आप तमाम हजरात हमसे वक्तन फ़वक्तन मिल लिया करें और अपने बच्चों की तालीम के बारे में पूछ लिया करें। एक और चीज़ है जो हम अक्सर कहते रहते हैं, भाई मोहतरम अक्सर हर जुमे के दिन फरमाते हैं कि भाई अपने बच्चों की तरबियत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली तरीके से करें, लेकिन आज हम उस तरीके पर चलते नहीं हैं। हर एक को समझा रहे होते हैं, कह रहे होते हैं, लेकिन अमल नहीं करते हैं। हम खुद